دا ज्यूल ऑफ द वर्ल्ड जौहर आलम। ये सन 750 का जिक्र है जब दमिश्क में बनु अब्बास ने बनु उमैया की बादशाहत का तख्ता उलट दिया और बनु अब्बास की मसनद खिलाफत पर तख्त नशीनी की ख़ास बात शिकस्त खुर्दा ख़ानदान के हर उस फर्द का बेरहम खात्मा था जो फातहीन के हाथ लग गया। इन चंद लोगों में से जो बच निकले 20 साला एक नौजवान अब्दुर्रहमान भी था। वो एक वजीह, दराजकद, दुबला पतला, तेज़ तीखे, अकाबी नकूश और सुर्ख बालों वाला गैर मामूली असाब और सलाहियत का हामिल नौजवान था। ये वही अब्दुर्रहमान था जिसने अंदलस की राह ली, मार के सर करता हुआ बादशाह तक पहुंचा और इस बनु उमैया की बादशाहत को कायम रखा जिसका मशरिक से खात्मा कर दिया गया था। इसके बच निकलने की दास्तान बड़ी ड्रामाई है। वो एक दिन दरिया फ़रात के बाएं किनारे एक बदवी खैमे में मौजूद था जब घोड़े सवार अब्बासियों के काले झंडे लहराते अचानक नमूदार हुए। अपने 13 साला भाई समेत वो जल्दी से दरिया में कूद गया। छोटा भाई, जो कि वाज़ह तौर पर एक अनाड़ी तैराक था, खौफजदा हो गया। किनारे से बार बार पुकारे जाने वाली यकीन दहानियों पर कान धरे कि वो अगर लौट आए तो उसे नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। वो तैर कर वापस आया, इसे कत्ल कर दिया गया। बड़ा भाई आगे बढ़ता रहा और सामने वाले किनारे पर जा पहुंचा। पैदल बेयारो मददगार और खाली जेब वो जनूब मगरिब की तरफ निकल पड़ा। बड़ी मुसीबतों के बाद फ़लस्तीन पहुंचा। वहां इसे एक दोस्त मिल गया और दोबारा मगरिब की तरफ निकल पड़ा। शुमाली अफ्रीका में वो सूबे के गवर्नर के हाथों कत्ल होने से बाल बाल बचा। कबीले कबीले भटकता जबकि नए हुक्मरानों के जासूस मुतवातर उसके ताक़ब में थे। 5 साल बाद वो बिलाखिर स्योटा पहुंचा। वो दमिश्क के 10वें खलीफा का नवासा था। इसके मामू बर्बर थे जिनका ताल्लुक शुमाली अफ्रीका के इसी ज़िले से था। उन्होंने इसे पनाह दी। आबनाए स्यूटा के इस पार दमिश्क के शामी दस्ते अंदलस के जनूब में पड़ाव डाले हुए थे। वो इनकी तरफ चला गया और उन्होंने इसे कायद के तौर पर कबूल कर लिया। जनूबी अंदलस के शहर एक एक करके इसके लिए अपने दरवाजे खोलते चले गए। पूरे स्पेन को फतह करने में इसे कुछ मज़ीद साल लग गए, लेकिन वो डटा रहा। बगदाद में अब्बासी खलीफा ने इसकी हुकूमत का मुकाबला करने के लिए स्पेन का एक गवर्नर मुकर्रर कर दिया। 2 साल बाद इस अब्बासी खलीफा को अब्दुर्रहमान की तरफ से एक तोहफा मौसूल हुआ जो कि इसके गवर्नर का सर था, जिसे नमक और काफूर में हनूत किया गया था और जो कि एक अब्बासी स्याह परचम और परवाना तकर्रर में लिपटा हुआ था। ये सब कुछ देखने के बाद खलीफा का फौरी जज्बाती जवाब ये था, अल्लाह का शुक्र है कि जिसने हमारे और ऐसे दुश्मन के दरमियान समंदर हायल कर दिया है। अपने मुखालफीन ज़ेर करने की कार्रवाई में अब्दुर्रहमान ने 40,000 या इससे भी ज़्यादा बर्बरों पर मुश्तमिल एक इंतहाई मुनज़्ज़म और खूब तरबियत याफ्ता फ़ौज तैयार कर ली। वो फराख दलाना तनख्वाह के ज़रिए इनकी हमायत और अपने हक में रखना जानता था। सन 773 में इसने अभी तक अब्बासी खलीफा के नाम से जुमा के रोज़ दिया जाने वाला खुतबा बंद कर दिया, लेकिन इसने अपने लिए खलीफा का लक़ब इख्तियार ना किया और वो अब्दुर्रहमान सोम तक इसके जानशीन अमीर के लक़ब पर कान्या रहे। चुनाचा अब्दुर्रहमान अव्वल के ज़ेर तसल्लुत अंदलस वो पहला सूबा था जिसने इस्लाम के मुस्लिमा खलीफा के इख्तियार को रद्द किया था। अपनी सल्तनत को मुस्तहकम करने के बाद अब्दुर्रहमान फ़नून लतीफ़ा की तरफ मुतवज्जो हुआ, जिसमें इसने ख़ुद को जंगी फ़नून की तरह अजीम साबित किया। इसने अपनी सल्तनत के शहरों को खूबसूरत बनाया, दारुल हुकूमत को साफ़ पानी की फ्राहमी के लिए एक आबरेज तामीर करवाई, इस दारुल हुकूमत के गिर्द फसील की तामीर का हुक्म दिया और शमाल मशरक़ी शाम में जद अमजद के एक तामीर करदा महल के तर्ज पर करतबा के बाहर अपने लिए एक महल और बाग तामीर करवाया। अपने इस मुज़ाफ़ाती महल में इसने पानी का बंदोबस्त किया और आड़ू और अनार जैसे गैर मुल्की पौधे लगाए। अपने बाग में खजूर के एक तनहा दरख्त, जिसके बारे में कहा जाता है कि वह शाम से दरामद शुदा पहला दरख्त था, से मुखातिब होते हुए इसने अपने लिखे हुए चंद गुदाज अशार कहे थे। अपनी मौत से 2 साल कबल सन 788 में अब्दुर्रहमान ने मक्का और यरूशलेम में इस्लाम की 2 मसाजिद के हम पल्ला करतबा की अजीम मस्जिद की बुनियाद रखी। इसके जानशीनों से मुकम्मल होने और तोसी पाने वाली ये मस्जिद जल्द ही मगरिब के लिए इस्लाम की एक मुकद्दस जगह बन गई। अपने पुरशिकवा सतूनों के झंडे
اور بیرونی کشادہ صحن سمیت اس عظیم الشان عمارت کو سن 1236 میں عیسائیوں کے کلیسا میں بدل دیا گیا، جو آج بھی لامیس کیوٹا یعنی مسجد کے نام سے باقی ہے۔ اس عظیم الشان مسجد کے علاوہ دارالخلافہ پہلے ہی ایک پل رکھنے پر اترا سکتا تھا، جسے گودال کیور ایک بگڑا ہوا عربی نام بامینی بڑا دریا پر تعمیر کیا گیا تھا، اور جس کی بعد میں 17 محرابوں تک توسیع کر دی گئی تھی۔ اموی سلطنت کے بانی کی توجہ محض لوگوں کی مادی فلاح و بہبود تک محدود نہیں تھی۔ کئی لحاظ سے اس نے فاضلانہ تحریک کی بنیاد رکھی، جس نے 9ویں سے 11ویں صدی تک اسلامی اسپین کو 2 عالمی ثقافتی مراکز میں سے ایک کا درجہ دیے رکھا۔ خلیفہ عبد الرحمن کا دربار پورے یورپ میں پرشکوک درباروں میں سے ایک دربار تھا۔ رومی شہنشاہ اور اسی طرح جرمنی، اٹلی اور فرانس کے شاہوں کی طرف سے سفیر یہاں آیا کرتے تھے۔ اس دارالخلافہ کا مقام کرتبہ، جس میں 5 لاکھ رہائشی، 700 مساجد اور 300 عوامی غسل خانے تھے، صرف بغداد اور قسطنطنیہ سے شان و شوکت میں کم تھا۔ شاہی محل، جس کا نام الزہرہ تھا، میں 400 کمرے اور اپارٹمنٹ تھے، جس میں ہزاروں غلام اور محافظ رہتے تھے۔ یہ شہر کے شمال مغرب میں واقع تھا، جہاں سے دریا گودال کیور کا منظر نیچے دکھائی دیتا تھا۔ عبد الرحمن نے سن 836 میں اس کی تعمیر کی۔ سنگ مرمر سے نیو میڈیا اور کاربج سے منگولیا گیا۔ ستون اور تسلے جس پر سنہری مجسمے کندہ تھے، قسطنطنیہ سے یا تو درآمد کیے گئے یا بطور تحائف لیے گئے، اور 10,000 کاریگروں نے 1500 بوجھ اٹھانے والے جانوروں کے ساتھ اس پر 20 سال تک مشقت کی۔ الزہرہ، جس کی بعد میں آنے والے خلفاء نے توسیع اور تزئین و آرائش کی، شاہی مضافاتی شہر کا مرکز بن گیا، جس کے کھنڈرات، جن کی جزوی کھدائی سن 1910 میں یا اس کے بعد ہوئی، کو ابھی تک دیکھا جا سکتا ہے۔ الزہرہ محل میں خلیفہ غلام محافظین کے ایک جتھے سے گھرا رہتا تھا، جس کی تعداد 3750 تھی، اور جو اس کی 1,00,000 باقاعدہ فوج کا ہر اول دستہ تھا۔ ان کی مدد سے خلیفہ نے نہ صرف سازش اور ڈھاکہ زنی کو روکا، بلکہ پرانی عرب اشراف شاہی کے اثر کو بھی کم کیا۔ تجارت اور زراعت کو فروغ ملا، اور ریاست کے ذرائع آمدن کئی گنا بڑھ گئے۔ شاہی مالیہ آمدن 62,45,000 دینار جمع ہوئے تھے، جس کا 1/3 حصہ فوج اور 1/3 رفاع عامہ کے لیے کافی ہوتا، جبکہ باقی 1/3 آمدن خزانہ میں جمع کر دی جاتی تھی۔ کرتبہ پہلے بھی اتنا خوشحال، انڈالوزیا اتنا امیر اور ریاست اتنی کامیاب نہ تھی۔ یہ سب کچھ صرف ایک شخص کی ذہانت کی بدولت ہوا۔ وہ بڑھاپے میں 73 سال کی عمر میں فوت ہوا، اور ہمیں بتایا گیا ہے کہ اس نے ایک بیان چھوڑا جو ہمیں بتاتا ہے کہ اسے حقیقی خوشی کے صرف 14 دن نصیب ہوئے۔ جیسا کہ ہمیشہ ہوتا ہے کسی بھی شاہی خاندان کے دور حکومت میں، چاہے مغرب ہو یا مشرق، مسلم دنیا میں اقتدار ہمیشہ کمزور رہا ہے۔ اس وقت سے جب عبد الرحمن اول نے چین میں اپنی واجبی سی حکومت قائم کی، اموی خاندان نے اسے سنبھالے رکھا، مگر اس وقت جب سن 912 میں اس خاندان کی اگلی ممتاز شخصیت عبد الرحمن سوم نے تخت سنبھالا، تو اندرونی خلفشار اور قبائلی بغاوتیں چین کی مسلم ریاست کو کرتبہ کے شہر اور اس کے گرد و نواح تک محدود کر چکی تھی۔ عبد الرحمن سوم نے جب اقتدار سنبھالا تو وہ اپنے نامور پیشرو کی طرح نوجوان تھا، محض 23 سال کا نوجوان، اور اسی عبد الرحمن کی طرح ذہین اور پرعزم بھی تھا۔ ایک ایک کر کے اس نے اپنے ہارے ہوئے صوبوں کو دوبارہ فتح کر لیا، انہیں نظم و نسق میں لے آیا، اور حکمت اور صلاحیت کے ساتھ وہاں کا انتظام چلایا۔ اس کا عہد حکومت سن 912 سے لے کر سن 961 تک یعنی 50 سال تک قائم رہا، جو کہ اس دور کے لحاظ سے ایک غیر معمولی طور پر لیا عرصہ ہے۔ سیاسی طور پر اس دور کی نمایاں بات یہ ہے کہ امیر نے خود کو بطور خلیفہ مشتہر کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی چین میں اموی خلافت کا آغاز ہوتا ہے۔ اس کا عہد حکومت اور اس کے فوراً بعد آنے والے جانشینوں کا دور حکومت مغرب میں مسلم حکمرانوں کے عروج کی شناخت ہے۔ اس دور میں، جو کہ لگ بھگ 10ویں صدی تھی، اموی دارالخلافہ کرتبہ یورپ کا سب سے بڑا متمدن شہر تھا، اور قسطنطنیہ اور بغداد کے ساتھ دنیا کے 3 ثقافتی مراکز میں سے ایک تھا۔
1,13,000 मकानात, 21 मुजाफाती अजला, 70 लाइब्रेरियों में बेशुमार कुतब सियाहों के दिलों में ताज़ीम व सताइश के जज्बात जगा देता था। इसमें मीलों लंबी पुख्ता गलियां थीं जो दोनों अतराफ में मौजूद घरों की रोशनियों से जगमगाती रहती थीं, जबकि इस अहद के 700 साल बाद भी लंदन में एक भी पब्लिक लैंप ना था। और सदियों बाद पेरिस में किसी बारिश वाले दिन जो कोई घर की दहलीज से बाहर कदम रखता तो टखनों तक कीचड़ में धंस जाता। लियोन, नार्वा या बार्सिलोना के हुक्मरानों को जब कभी किसी सर्जन, मुमार, माहिर गुलकार या मलबूसात तैयार करने वाले की ज़रूरत पड़ती तो ये करतबा ही होता जिससे वो दरख्वास्त करते। इस मुस्लिम दारुल खिलाफा की शोहरत दूर जर्मनी तक जा पहुंची, जहां एक सेक्सन राहिबा ने इसे जौहर आलम का खिताब दिया। खिलाफत के दौर में चीन यूरोप का सबसे ज़्यादा अमीर तरीन और गुंजान आबाद मुल्कों में से एक था। दारुल खिलाफा कोई 13,000 जोलाहा और एक फलती फूलती चमड़े की सनत रखने पर इतराता था। चमड़ा रंगने और इस पर उभरवी बेल बूटे बनाने का फन स्पेन से मराकिश पहुंचा और इन्हीं दो मुल्कों से ये फ्रांस और बरतानिया पहुंचा, जैसा कि लफ्ज़ मराकिश जाहिर करता है। ऊन और रेशम ना सिर्फ करतबा में बल्कि मालागा, अल्मीरिया और दूसरे मराकज़ में भी बुनी जाती थी। रेशम के कपड़े पालना, जो कि बुनियादी तौर पर चीन की अजारादारी थी, मुसलमानों ने इसे स्पेन में मुतारिफ करवाया, जहां ये खूब फली फूली। अल्मीरिया शीशे का सामान और पीतल का सामान तैयार करता था। वेलेंसिया में पेटरना ज़रूफ साजी का घर था। चीन और अलगारू सोने और चांदी, करतबा लोहे और शीशे और मालागार हीरों की कानों की बदौलत मशहूर था। दमिश्क की तरह तलीता पूरी दुनिया में अपनी तलवारों की बदौलत मशहूर था। स्टील और दूसरी धातुओं पर सोने और चांदी का जवाब और इन पर फूलों की मरसाकारी का फन जो दमिश्क से आया था, बहुत से हस्पानवी और दूसरे यूरोपीय मराकज़ में फला फूला। हस्पानवी अरबों ने यहाँ मगरबी एशिया में राइज जरी तरीके मुतारफ करवाए। उन्होंने नहरें खोदी, अंगूर उगाए और दूसरे पौधों और फलों के साथ चावल, खुबानियाँ, आड़ू, अनार, संतरे, गन्ना, कपास और ज़ाफ़रान मुतारफ़ करवाए। जज़ीरे नुमा के जनूब मशरक़ी मैदान ने, जहाँ आबो हवा और मिट्टी ख़ास तौर पर मवाफ़िक थी, देही और शहरी सरगर्मी के अहम मराकज़ को फ़रोग़ दिया। यहाँ गंदम और दूसरे अनाज और इसी तरह जैतून और दूसरे फल उन किसानों से उगाए जाते थे जो मालिकों के साथ ज़मीन पर बतौर शराकत दार काम करते थे। ये ज़री तरक्की मुस्लिम स्पेन की अज़मतों में से एक थी और ये इस सरजमीन के लिए अरबों के बाकी रहने वाले तखाइफ में से भी एक थी, क्योंकि हस्पानवी बागात में आज भी अरबी मुसलमानों की खूबियाँ मौजूद हैं। सबसे ज़्यादा मशहूर बागात में से एक बाग जुज़े अलाइफ है। ये लफ्ज़ अरबी ज़बान जन्नतुल आरफीन से माखूज़ है, जिसके मायने साहिबुल नज़र लोगों की जन्नत के हैं। अपने गहरे सायों, पानी के गिरते झरनों और लतीफ़ ठंडी हवाओं की बदौलत मिसाली ये बाग एक स्टेडियम की शक्ल का था और इसकी आबियारी ऐसी नदियों से होती थी जो अनगिनत आबशारें बनाने के बाद उन फूलों, झाड़ियों और दरख्तों में गुम हो जाती थी जिनकी नुमाइंदगी आज सर्वे के चंद ऊंचे दरख्त और खुशबूदार झाड़ियाँ करती हैं। मुस्लिम स्पेन की सनती और ज़रई पैदावार मुल्की इस्तेमाल के लिए काफ़ी से भी ज़्यादा थी। सेवलान की अजीम तरीन दरियाई बंदरगाहों में से एक थी, जहाँ से कपास, जैतून और तेल बरामद किया जाता था। माल्गा और चीन की बरामदात में ज़ाफ़रान, अंजीर, संगमरमर और चीनी शामिल थी। अलेक्जेंड्रिया और कस्तंतुनिया के ज़रिए हस्पानवी मसनूआत ने हिंदुस्तान और वस्ती एशिया जैसे दूर दराज मंडियों तक रसाई हासिल की। दमिश्क, बगदाद और मक्का के साथ तिजारत खसूसी तौर पर फ़ाल थी। जदीद दुनिया की जहाज़ रानी से मुतालिक बैनुल-अक़वामी फ़रहंग में बहुत से लफ्ज़ ऐसे हैं जो समुद्रों पर अरबों की साबका बरतरी की तस्दीक करते हैं। ऐसे चंद लफ्ज़ ये हैं: अमीरुल बहर, असलहा खाना, एवरेज, वो रकम जो जहाज़ का मालिक जहाज़ रान और रस्सों पर काम करने वालों को अदा करता है। मोटे रस्से या जंजीर, हुकूमत ने डाक सर्विस का बाकायदा इंतज़ाम कर रखा था। इसने अपनी सिक्का साजी में मशरकी अंदाज को मॉडल बनाया, जिसमें दिनार सोने का सिक्का और दिरहम चांदी का सिक्का था। शुमाल की ईसाई सल्तनतों में
عرب کرنسی استعمال ہوتی تھی، جن کے پاس تقریباً 400 سال تک عربی اور فرانسیسی کرنسی کے علاوہ کوئی کرنسی نہ تھی۔ تاہم اس دور کی حقیقی شان سیاست سے ہٹ کر دوسرے شعبوں کی بدولت ہے۔ عبد الرحمن کا جانشین الحاکم خود ایک عالم تھا اور علم و تعلیم کی سرپرستی کرتا تھا۔ علماء کے ساتھ اس کا سلوک فیاضانہ تھا اور اس نے دارالخلافہ میں 27 مفت تعلیم دینے والے اسکول قائم کیے۔ اس کی زیر قیادت کرتبہ کی یونیورسٹی، جس کی بنیاد عبد الرحمن سوم نے جامع مسجد میں رکھی تھی، نے دنیا بھر کے تعلیمی اداروں میں امتیازی مقام حاصل کر لیا۔ یہ قاہرہ کے الزہرا اور بغداد کے نظامیہ دونوں سے سبقت لے گئی اور اس نے عیسائی اور مسلمی طلبہ کو نہ صرف چین بلکہ یورپ، افریقہ اور ایشیا کے دوسرے حصوں سے بھی اپنی جانب متوجہ کیا۔ الحاکم نے اس مسجد کی توسیع کی جس میں یونیورسٹی قائم تھی۔ اس میں سیسے کے نلوں کے ذریعے پانی فراہم کیا اور بیزنٹیم کے فنکاروں کی طرف سے لائی گئی کاشی کاری سے اس کی تزئین و آرائش کی۔ اس نے یونیورسٹی میں مشرق سے پروفیسروں کو مدعو کیا اور ان کی تنخواہوں کے لیے الگ سے فنڈ مختص کر دیا۔ یونیورسٹی کے علاوہ دارالخلافہ میں ایک گراں مایہ لائبریری بھی موجود تھی۔ الحاکم کتابوں کا شیدائی تھا۔ اس کے ایلچی کتابوں کو خریدنے یا ان کی نقل حاصل کرنے کی غرض سے اسکندریہ، دمشق اور بغداد کی کتابوں کی دکانوں کو چھان مارتے۔ اس طرح جمع کی گئی کتب کی تعداد 4 لاکھ بتائی جاتی ہے۔ ان کتابوں کے عنوانات کی فہرست 44 پر مشتمل تھی، جس کی ہر ایک جلد میں صرف شاعرانہ کلام کے 20 اوراق مختص کیے گئے تھے۔ الحاکم، جو غالباً مسلمان خلفاء میں بہترین عالم تھا، نے ان میں سے بہت سی کتب کو ذاتی طور پر پڑھا۔ خاص کتابوں پر اس کے لکھے گئے نوٹس نے انہیں بعد میں کتابیں اکٹھی کرنے والوں کے لیے گراں قدر بنا دیا۔ اغانی نامی کتاب، جسے اس وقت آل اصحانی، جو کہ اموی خاندان میں سے تھا، عراق میں لکھ رہا تھا، کی پہلی کاپی حاصل کرنے کے لیے الحاکم نے مصنف کو 1000 دینار بھیجے۔ اس دور میں اندلس میں تمدن کی عمومی حالت ایک ایسے بلند معیار تک جا پہنچی تھی کہ ایک ممتاز اور لندیزی عالم ڈوری نے پرجوش انداز میں یہاں تک کہہ دیا کہ تقریباً ہر کوئی پڑھ لکھ سکتا تھا۔ یہ سب کچھ اس وقت کی بات ہے جب عیسائی یورپ میں علم التعلیم کی صرف بنیادی باتیں معلوم تھیں، اور وہ بھی خاص طور پر چند پادریوں کو۔